औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वज़ीफ़ा इन उर्दू में। व्यूअर्स, वजीफ़ा बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करती चलूँ, जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं उनको खुशामदीद, और उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ताकि कोई भी वीडियो आप लोग मिस ना कर सकें। और सब्सक्राइब के साथ साथ अगर आप चाहते हैं वीडियो मिस ना हो तो फिर बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें और सदका जारिया समझकर वीडियो का लिंक जो है ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करें। शुक्रिया। और मेरी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। तो व्यूअर्स, आज का जो वजीफ़ा मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ, ये इतना सॉलिड अमल है, जितना आसान है उतना ही पावरफुल है। बिल्कुल करने में मुश्किल नहीं है, आसान है। यकीन रख कर आपने वजीफ़ा करना है। वजीफ़ा फॉर एनी हाजत। अब मकासद इसके साथ आप जो मेरे ज़हन में हैं, जो मैं आपको बता रही हूँ, वो ये है कि अगर मियाँ बीवी के बीच में या किसी भी रिश्ते के बीच में मोहब्बत नहीं है, लड़ाई झगड़ा फसाद हर वक्त चलता रहता है, या दो ख़ानदानों के बीच में अक्सर ऐसा होता है कि जैसे मेरे पास रिक्वेस्ट आती है, मेरी बहन ने मुझे कहा कि ऐसा कोई सॉलिड अमल बताएं कि मेरे ससुराल और मेरे मैके वालों के बीच में आपस में सुलह इत्तफाक हो जाए। मतलब मोहब्बत की शदीद कमी, लड़ाई झगड़ा हर वक्त फसाद, तो उन दोनों के बीच में आपस में जो तल्लुकात हैं वो खुशगवार हो जाए, ऐसा कोई मकसद हो। या फिर औलाद नाफरमान हो, उसको फर्माबरदार करना हो, औलाद को वालिदैन से या वालिदैन को औलाद से आपस में प्रॉब्लम्स हैं, तो उनको किसी किस्म का भी मसला है, नाफरमानी का है या मोहब्बत की कमी है, तो उनको उसको उस मसले को दूर करने के लिए, या फिर बंदिश है रिश्तों के हवाले से, बहुत सारे वालिदैन जो हैं परेशान हैं और रिश्तों पर बंदिशें लगी हुई हैं। ऐसा है कि रिश्ते आते ही नहीं हैं, आते हैं तो फिर या तो हुए हुए होते हैं तो टूट जाते हैं, और अगर रिश्ता आता है तो पसंद किए बगैर या पसंद भी कर लेते हैं और फिर वापस कोई पलट कर जवाब नहीं देता, तो ऐसे सूरत हाल भी हो जाती है। तो इस तरह से यानी कि बंदिश है, तो उसको हटाने के लिए, रिश्तों का मसला हल करने के लिए, या फिर कारोबार है, कारोबार पे बंदिश लगी हुई है, या कारोबार पहले बहुत ज़्यादा फैला फूला हुआ है और एकदम से ठप होके ख़त्म हो जाना, रिस्क में एकदम से कमी हो जाना, बरकत नहीं है, या फिर कोई भी ऐसा मसला, या आपकी कोई भी हाजत है, कोई भी आपको जो आप चाहते हैं पूरी हो जाए, ये वजीफ़ा हर मकसद के लिए किया जा सकता है और बहुत ही सॉलिड अमल है। और ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और सूरह इखलास का अमल है। जैसे नाम से ही वाज़िया हो रहा है कि जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफ़ा करने वाले लोग हैं वो जानते हैं बिस्मिल्लाह की पावर, और जो सूरह इखलास का वजीफ़ा करते हैं वो उसकी पावर से भी जो है वो अनजान नहीं है। तो जब इन दोनों को मिलाकर आप कोई वजीफ़ा करेंगे तो वो कितना ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। तो ये अमल जो मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ, वजीफ़ा फ़ॉर एनी हाजत, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और सूरह इखलास का अमल है। करना किस तरह से है वो आपने अच्छी तरह से नोट करना है, बाकी मैं आपको बता देती हूँ। तो एक बार मैं दोबारा रिक्वेस्ट करूँगी अपने चैनल के लिए कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो मुझे कहते हैं हमें वजीफ़ा नहीं मिल रहा, हमें आपका चैनल नहीं मिल रहा, हमें प्लीज़ अपनी वीडियो का लिंक भेज दें। तो फिर मुझे इस तरह लिंक सेंड करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, तो आप बेहतर है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को विज़िट किया करें। इस चैनल पर तमाम वज़ाइफ़ आपकी रिक्वेस्ट पर अपलोड किए गए हैं और किए जाते हैं, तो आप मेरे चैनल को विज़िट करें। बहुत ज़्यादा आपको इस पे वज़ाइफ़ भी मिल जाएंगे, आपके जो मकासद आप मुझसे वजीफ़ा मांगते हैं उसके हवाले से। तो चले अब वजीफ़े का तरीका नोट कर लीजिए। ये जो अमल मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, ये आपने या तो इशा की नमाज के बाद करना है, इशा की नमाज अदा करने के बाद कर लें, या फिर आप इसे फजर की नमाज के बाद कर सकते हैं। ठीक है, ये दो टाइम आप इस अमल को कर सकते हैं। और या फिर आप को अगर ये दोनों टाइम नहीं भी मिल रहे हैं तो आप इसे असर की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं अदा, यानी कि ये 3 टाइम ऐसे हैं जिन टाइम पर आप इस अमल को कर सकते हैं। अब अगर आप इशा की नमाज के बाद
عمل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. عشاء کی نماز آپ نے ادا کر لی اور اس کے بعد پھر آپ نے اپنے تمام جو اس ٹائم آپ ذکر کرتے ہیں، اگر کوئی نفل پڑھتے ہیں، جو کچھ بھی آپ عشاء کی نماز کے ساتھ پڑھتے ہیں، جو اللہ کی رضا کے لیے خاص آپ نے جو ہے ذکر شروع کیا ہوا ہے، کوئی تسبیح شروع کی ہوئی ہے، ان سے فارغ ہو جائیں. اس کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے جب وظیفے کی نیت کرنی ہے کہ میں اب اس مقصد کے لیے وظیفہ کرنے جا رہی ہوں یا کرنے جا رہا ہوں، تو اس ٹائم آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے اپنے گناہوں کو بخشوانا ہے. اب اپنے گناہ کیسے بخشوائے جاتے ہیں؟ استغفار کی کثرت سے. اب آپ نے استغفر اللہ، استغفار یا استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ یا کوئی بھی استغفار کا کلمہ آپ پڑھنا چاہے، آپ نے ایک تسبیح اس کی پڑھ لینی ہے. اس طرح سے آپ کے گناہ جو ہیں وہ معاف ہو جائیں گے. پھر اس کے بعد پھر آپ اللہ کی ایک تسبیح بیان کریں. اب سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ لیں یا پھر تیسرا کلمہ پڑھ لیں، ٹھیک ہے. اور تیسرا کلمہ کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. اب درود شریف آپ جتنا چاہے زیادہ پڑھنا چاہے پڑھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا ہی آپ کو ثواب ہے، لیکن کم سے کم 11 بار آپ نے درود شریف لازمی پڑھنا ہے. اور درود ابراہیمی پڑھیں گے تو بہت زیادہ فائدہ ہے. درود ابراہیمی پڑھیں اور اس کے بعد اپنے مقصد کی نیت کر لیں. مقصد کوئی بھی ایک رکھنا ہے. آپ نے مقصد ایک رکھنا ہے. جو بھی آپ کی حاجت ہے اس کو آپ پہلے اللہ تعالیٰ کے سامنے بیان کریں اور پھر اس کو بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے یوں دعا کریں کہ میں یہ وظیفہ خالص تیری رضا کے لیے کرنے جا رہی ہوں یا کرنے جا رہا ہوں، تو مجھ سے راضی ہو جا اور اس وظیفے کو جو میں کرنے لگی ہوں اس کی برکت سے مجھے وہ چیز عطا فرما جو میں تجھ سے مانگ رہی ہوں. اس طرح سے آپ نے دعا کرنی ہے اور پھر اس کے بعد آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی ایک پوری تسبیح پڑھ لینی ہے. پہلے پوری ایک تسبیح آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی پڑھیں گے اور اس کے بعد پھر آپ نے بسم اللہ کے ساتھ سورہ اخلاص شروع کرنی ہے. شروع میں ایک بار بسم اللہ پڑھ لی اور اس کے بعد پھر آپ نے سورہ اخلاص کی ایک پوری تسبیح پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے. اور اس طرح سے آپ کا یہ جو وظیفہ ہے یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد پھر اپنے مقصد کی رو کے گڑ گڑا کے خوب عاجزی کے ساتھ دعا مانگے. اس ٹائم اگر آپ سجدے میں جا کے مانگیں گے تو بہت آپ کو زیادہ ثواب ہوگا. آپ سجدے میں جا کے اپنے رب سے، اگر عشاء کی نماز کے بعد آپ کر رہے ہیں عمل، ٹھیک ہے نا، تو پھر سجدے کی حالت میں جا کے رو کے گڑ گڑا کے دعا کریں اور پھر درود شریف پڑھیں. 11 مرتبہ آمین کہیں، چہرے پہ ہاتھ پھیر لیں اور اس طرح سے آپ کا جو یہ وظیفہ ہے یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اور اگر آپ اس کو فجر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد کر رہے ہیں تو پھر آپ نے سجدہ نہیں کرنا. دعا جو ہے سجدے میں نہیں جا کے مانگنی کیونکہ اس ٹائم سجدہ نہیں کیا جاتا. تو اگر تو سورج نکل آیا ہے پھر آپ سجدہ کر سکتے ہیں، لیکن اگر سورج نہیں نکلا ہوا تو پھر آپ یعنی فجر کے بعد تو پھر آپ اس کو اسی طرح سے دعا کو مانگیں. لیکن طریقے کا یہی وظیفے کا طریقہ یہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے. اب آپ کو جو ٹائم سوٹ کرتا ہے آپ اس ٹائم پر اس وظیفے کو کریں اور اس بہت آسان عمل ہے. اس کو اگر آپ روزانہ کریں مقصد کے پورا ہونے تک تو بہت اچھا ہے، کیونکہ اس وظیفے کے ساتھ آپ کا مقصد اتنی جلدی پورا ہوگا. یہ بہت سالڈ عمل ہے، میں آپ لوگوں کے لیے اسپیشل میں نے لیا ہے اور اس وظیفے کو بہت سارے جو ہے یہ بزرگان دین کا آزمایا ہوا عمل ہے اور یہ جو آج آپ سے شیئر کیا گیا ہے اور میں نے اسپیشل آپ لوگوں کے لیے لیا ہے کہ مجھے ایسا کوئی سالڈ عمل بتائیں کہ جس سے میرے جو سبسکرائبرز اور ویورز ہیں ان کو فائدہ پہنچے، کہ وہ جو لوگ پریشان ہیں بہت زیادہ ان کا مسئلہ جو بھی ہے وہ حل ہو سکے. ٹھیک ہے، آپ اس کو کسی بھی پرپس کے لیے، کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی پریشانی سے نکلنے کے لیے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں جو میں نے ابھی آپ سے شیئر کیا. یہ تھا آج کا وظیفہ، آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آج کا وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. فی امان اللہ.